जंगल राज ये इस देश में बढ़ता जा रहा है। जिसके दिल में आता है कानून को अपने हाथ में ले लेता है। कभी रक्षा वाला पुलिस वाले का काम करने लगता है, कभी कोई बजरंग दल का शख्स अपने आप को ऑफिसर समझ लेता है, कोई जज बन जाता है। जिसके मन में जो आ रहा है वही करने लगता है और इसी को कहते हैं जंगल राज। पुलिस अपनी ड्यूटी नहीं निभा रही है, अफसरान अपने फ़राइज़ अंजाम नहीं दे रहे हैं, अदालतों का जो काम है वो काम बजरंग दल जैसी संस्था करने लगी है। अब एक ताज़ा मामला सामने आया है उत्तराखंड के हरिद्वार से। हरिद्वार में एक बहुत ही मशहूर मदरसा है मुफ्ती रईस कासमी का, और उनके मदरसे में मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाक़ों के बच्चे पढ़ते हैं। ख़ासतौर पर उत्तराखंड में जो लोग रहते हैं उनके बच्चे उनके मदरसे में पढ़ते हैं। सरकार में भी, पुलिस एहलकारों में भी मुफ्ती रईस का आना जाना लगा रहता है। कई मरतबा सोशल मीडिया पर कई मामलों में वायरल भी हो चुके हैं, सुर्खियों में वो रहते हैं। अब एक ताज़ा मामला उनसे जुड़ा हुआ है। उनके मदरसे में कुछ बच्चे पढ़ने के लिए जा रहे थे। अब एक शख्स है जो रक्षा चलाता है, ऑटो चलाता है, उसने मदरसे के बच्चों को रोक लिया और कहा, कहाँ से आए हो तुम, तुम्हारा घर कहाँ है? बच्चों ने बताया कि हम ओरिजिनली बिहार के रहने वाले हैं, यहीं रहते हैं, हमारे वालिद यहाँ काम करते हैं। तब वो शख्स कहने लगा, तुम बिहार के हो और यहाँ पढ़ने के लिए आए हो, क्या बिहार में मदरसे नहीं हैं? मुफ्ती रईस के मदरसे में पढ़ने जा रहे हो? कौन है मुफ्ती रईस, क्यों वहाँ जा रहे हो? इस तरह की वो शख्स वीडियो बनाता है, सोशल मीडिया पर उसको वायरल करता है। अब मामला यह है कि बच्चा कहाँ से आया, कहाँ पढ़ने जा रहा है, अगर इसको गलत समझा जाए या इस पर रोकना है, इस पर पाबंदी लगानी है, तो ये पुलिस की ज़िम्मेदारी है, प्रशासन की ज़िम्मेदारी है, बजरंग दल की नहीं, किसी रक्षा ड्राइवर की नहीं। लेकिन वो शख्स ही उससे सवाल करने लगता है, मुफ्ती रईस के ख़िलाफ़ वीडियो बनाता है, उसको वायरल करता है। अब ये मामला पहुंचा मुफ्ती रईस के हाथ। उन्होंने भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट की, सख्त गुस्से का इजहार किया और कहा, जिन लोगों ने हमारे यहाँ पढ़ने के लिए आ रहे बच्चों को रोका है, उनके साथ बदतमीज़ी की है, उनको बख्शा नहीं जाएगा, उनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाएगा। उन्होंने बाज़ाब्ता पुलिस में कंप्लेन भी की है और एडमिनिस्ट्रेशन से मुतालबा किया है कि ऐसे अफराद के ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लिया जाए। अब पहले मुफ्ती रईस कासमी की इस वीडियो को सुनिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 17 अप्रैल 2026 को एक वीडियो वायरल हुई जिसमें मेरा नाम ले लेकर के कुछ मासूम बच्चों को हैरेसमेंट किया जा रहा है, दहशत ज़दा बातें उनके सामने की जा रही हैं और उनको धमकाया जा रहा है। 17 अप्रैल को कुछ बिहार के मज़दूर और ठेकेदार जो देहरादून में काम करते हैं और वहीं रहते हैं एक अरसे से, वो अपने बच्चों को इस माने कर लेके कि भाई हमारी आंखों के सामने वो हमारी चॉइस की तालीम और अपनी चॉइस की तालीम हासिल कर सकेंगे, तो वो लेके आ रहे थे। तो एक ऑटो ड्राइवर जो है बदतमीज़ किस्म का आदमी जो है उन बच्चों को घेर लेता है और उनके वालिदैन को घेर लेता है और आधार कार्ड पूछता है, उनके डॉक्यूमेंट्स मांगता है। मेरा सवाल ये है कि उसको क्या हक हासिल है कि भाई वो लोगों के अधिकार, क्या किस अधिकार से लोगों के वो आधार कार्ड मांग रहा है, डॉक्यूमेंट्स मांग रहा है? वो पुलिस में है, वो LIU में है, वो किसी सरकारी विभाग का आदमी है, ऑटो चलाने वाला बदतमीज़ किस्म का आदमी, माहौल को ख़राब करने के लिए, दहशत फैलाने के लिए। तो क्या बिहार से बच्चे पढ़ने देहरादून में नहीं आ सकते? क्या कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में बिहार के बच्चे नहीं है देहरादून के अंदर, उत्तराखंड के अंदर? क्या बिहार हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है? किस तरह की वाहियात बातें हैं, किस तरह का माहौल जो है कराया जा रहा है। अगर इसी तरीके से इन लोगों का ताक़ुब हमारे बच्चे करने लगे, मैं बार बार कहता हूं, हमारा सब्र का पैमाना जो है वो लबरेज हो चुका है, बहुत हो गया। हैरेसमेंट और परेशानियां और जगह जगह जो है वो हमारी जिल्लत और रुसवाई। इसने मुझे बदनाम करने के लिए बार बार उस बच्चा उनमें से कभी मेरे यहाँ पढ़ता होगा, हालांकि मेरे यहाँ भी दाखिल नहीं है वो, लेकिन बार बार मुफ्ती रईस का मदरसा मेरी छवि को धूमिल करने के लिए उसने जो है बार बार मेरा नाम लिया। मैंने SP सिटी महोदय से जो गुजारिश की तो उन्होंने मुझे कहा कि आप इसकी रिपोर्ट करिए, मैं इसके खिलाफ रिपोर्ट भी करूंगा और इसके खिलाफ जो है नोटिस भी भेजूंगा। इस तरह के ऑटो ड्राइवर चलाने वाले बेहैसियत लोग इस तरह से जो है उत्तराखंड पवित्र और अमन शांति के शहर के अंदर आने वाले लोगों को इस तरह हैरेसमेंट करना और इस तरह से जो उनको बताना जैसे गोया के वो जो बेचारे समाज दुश्मन लोग हों। कॉलेजों में भी, मदरसों में भी, जो है स्कूलों में भी सबका हक है, कोई कहीं भी पढ़ सकता है। या ये मुल्क संविधान का मुल्क है। अब मैं इनके खिलाफ जो है नोटिस लूंगा, कार्रवाई करूंगा
اور آئندہ سے اگر یہ اس طرح سے مسلمان مدرسوں کے بچوں کو اور جو اس طرح سے جو ہے دہشت پھیلانے کا کام کریں گے تو ان کے خلاف جو ہے پھر اور بھی ایکشن لیا جائے گا. میں پولیس پرشاسن سے اپیل کروں گا کہ ایسے لوگوں کے خلاف جو سنویدھان کے خلاف بات کرتے ہیں ان کے خلاف کڑی سے کڑی جو ہے کارروائی کریں اور ان کے خلاف مقدمہ لکھا جائے. میری بات ہوئی ہے اور مجھے امید ہے کہ وہ ان کے خلاف کارروائی کریں گے انشاءاللہ. آپ نے سنا مفتی رئیس قاسمی کو. اب معاملہ یہ ہے کہ ہر کوئی قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے اور یہ پہلا معاملہ نہیں ہے. ابھی بہار کا معاملہ سامنے آیا تھا جہاں ارریہ ضلع کے تقریباً 160-70 بچے مہاراشٹر کے کسی مدرسے میں پڑھنے جا رہے تھے. ان کو راستے میں روک لیا گیا. اسی چینل پر میں نے ویڈیو بنا کر کے کہا کہ ان بچوں کو بہار میں ہی پڑھنا چاہیے, جانا نہیں چاہیے. لیکن اگر وہ پڑھنے کے لیے جا رہے تھے تو ان بچوں کو روکنا, حراست میں لینا بھی سولوشن نہیں ہے. جب ان کے ماں باپ نے کہہ دیا کہ ہم اپنے بچوں کو وہاں پڑھنے کے لیے بھیج رہے ہیں تو اب یہ بات صحیح ہے اور ان کو جانے دینا بھی پولیس کا حق ہے. ان کو وہاں جانے سے روکا نہیں جا سکتا ہے. ملک کے مختلف اداروں میں بچے پڑھنے کے لیے جاتے ہیں, گھر سے باہر نکلتے ہیں, اور جو بچے گھر سے باہر جا کر پڑھتے ہیں وہی بچے کامیاب ہوتے ہیں. اب یہاں دہرادون کا معاملہ یہ ہے کہ بچے بہار سے نہیں آتے بلکہ بہار یا یو پی کے جو مزدور وہاں کام کرتے ہیں, وہاں رہتے ہیں, ان کی جو فیملی ہے, ان کے جو بچے ہیں وہ اس مدرسہ میں پڑھ رہے ہیں. اب مدرسے میں پڑھنے والے بچوں کو روکنا, ان کے خلاف اس طرح کی زبان استعمال کرنا, اور یہ سرکار کے لوگ نہیں کر رہے ہیں. اتراکھنڈ کی سرکار پہلے سے ہی مدرسوں کے خلاف ایکشن لے چکی ہے, مدرسے کے خلاف قانون پاس کر چکی ہے, مدرسوں کا رجسٹریشن لازمی قرار دیا جا چکا ہے, مدرسہ بورڈ کو اتراکھنڈ میں ختم کیا جا چکا ہے, مدرسوں کے حوالے سے ایک بل بھی وہاں کی سرکار لا چکی ہے کہ مدرسہ کا نصاب کیا ہوگا, سلیبس کیا ہوگا, وہ سرکار طے کرے گی. اور ان تمام پابندیوں کے دوران بھی اگر وہاں دینی ادارے چل رہے ہیں, بچے وہاں پڑھنے جا رہے ہیں, تو اب بیچ میں یہ کوئی بھی اٹھ کر کھڑا ہو جاتا ہے اور بچوں کو روکنے لگتا ہے. اسی کو کہتے ہیں جنگل راج. ابھی بھلے ہی سرکار کو لگ رہا ہو کہ تو اچھا ہو رہا ہے اور مسلمان پریشان ہو رہے ہیں, مسلمانوں کی چوری ہمارے لوگ ٹائٹ کر رہے ہیں, لیکن جب یہ آگ بھڑکے گی, یہ آگ پھیلے گی, تو جو لوگ آج اس کو سپورٹ کر رہے ہیں وہ بھی بچنے والے نہیں ہیں, وہ بھی محفوظ رہنے والے نہیں ہیں. اور اس لیے مفتی رئیس قاسمی نے بڑی سخت دھمکی دے دی اور کہا کہ ہم نے ابھی تک اپنے لوگوں کو سنبھال کر رکھا ہوا ہے, قابو میں رکھا ہوا ہے. جس طرح یہ لوگ آ کر غنڈہ گردی کر رہے ہیں, بدتمیزی کر رہے ہیں, اگر ہمارے لوگوں نے بھی اسی طرح ان کے ساتھ رویہ اپنا لیا, ان کی طرح حرکتیں شروع کر دی, تو سوچ لو ان کا انجام کیا ہوگا. اور اس وقت ان کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. یہ مفتی رئیس کہہ رہے ہیں اور صاف لفظوں میں انہوں نے کہا کہ ہم قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہتے, ہم پولیس اور پرشاسن کے سہارے چل رہے ہیں, لیکن یہ لوگ کیوں بار بار مسلمانوں کے جذبات کو بھڑکانے میں لگے ہوئے ہیں, مسلمانوں کو بار بار اس طرح اکسانے کی حرکت کر رہے ہیں. اب ایک اور ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے اور یہ معاملہ ہے کرناٹکا کی راجدھانی بنگلورو کا. ایک شخص ہے جو آرمی میں رہ چکا ہے, کام کر چکا ہے, وہ اور اس کی وائف اس سوسائٹی میں رہنے والے ایک مسلمان فیملی سے اس کا نام پوچھتی ہے, اس کی شناخت کے بارے میں جانکاری حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے. اور یہ ٹھیک اسی طرح کا کیس ہے جس طرح کا معاملہ دلی سے سٹے نوئیڈا کے گور سٹی کا آیا تھا کہ جہاں ایک حجابی لڑکی سے ایک شرپسند نے, ایک کٹر پنتھی نے اس کا آدھار کارڈ مانگا, خود کو پولیس اہلکار بتایا, اور پھر ایک ہندو لڑکی آتی ہے اور وہ اس مسلمان لڑکی کو سپورٹ کرتی ہے, اس کا ساتھ دیتی اور کہتی ہے تم ہو کون, ہو آر یو, کہ تم اس کا آدھار کارڈ مانگ رہے ہو, اگر تم پولیس اہلکار ہو تبھی کسی سویلین سے تمہیں اس کی شناخت کے بارے میں معلوم کرنے کا رائٹ نہیں ہے. ٹھیک اسی طرح کا معاملہ بنگلورو میں پیش آیا اور وہیں پر کچھ لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور پھر وہ اس کی ڈانٹ لگاتے ہیں کہ تم بھید بھاؤ کیوں کر رہے ہو, کسی سے اس کی مذہبی شناخت کے بارے میں کیوں معلوم کر رہے ہو. اور یہ نارتھ انڈیا نہیں ہے بلکہ ساؤتھ انڈیا ہے, یہاں ہندو مسلمان کی کوئی تفریق نہیں ہے, سبھی ایک ساتھ یہاں رہتے ہیں. تو یہ تازہ معاملہ ہے اور یہ جو نارتھ انڈیا میں نفرت پھیلائی گئی ہے ان کے ذریعے, اس کو ساؤتھ انڈیا میں بھی نافذ کرنے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن ساؤتھ انڈیا نے ہمیشہ بی جے پی کے نفرتی ایجنڈا کو ریجیکٹ کیا ہے اور یہ تازہ معاملہ اس وقت سامنے آیا ہے. اس ویڈیو میں اتنا ہی. آپ سے گزارش ہے ملت کلپ کو سبسکرائب کر لیجئے, جوائن کے بٹن پر کلک کر کے ممبرشپ لے لیجئے, پھر ملاقات ہوگی.